बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद, जी आयानो, और आपको वेलकम करते हैं। तारीख़ें हैं 28 ऑफ जुलाई से शुरू करेंगे, 3 अगस्त पे हम इसे ख़त्म करेंगे। और जो है इस हफ्ते में एक सितारे ने जगह बदली है 26 ऑफ जुलाई को, और ये बड़े मज़ेदार काम करेगा। उसके लिए आपको मेरे साथ 12 सितारों को सुनना पड़ेगा। और जो है सबसे ज़्यादा, क्योंकि पिछले हफ्ते दुआओं की साथ भी थी 28 जुलाई को, तो उसका ज़िक्र भी इसमें जो है वो चला है, क्योंकि 28 को मैंने शामिल किया उस तारीख़ को। लेकिन मुझे एक बड़ी मज़े की बात लगी। ये तो आपको मुझ पे प्राउड फ़ील करना चाहिए कि सामिया खान पाकिस्तान में ट्रेंड सेटर बन चुकी है। ट्रेंड फॉलोवर नहीं अल्लाह मुझे बनाए, तकब्बुर का लफ्ज़ कभी भी ना आए। लेकिन मुझे इतनी हैरानी होती है, जब मैं दुआओं का वक्त देना शुरू किया था ना, तो मुझे इतनी तनकीद का सामना करना पड़ा कि एक एस्ट्रोलॉजर दुआ का वक्त कैसे बता सकता है ना। और मैं दिल में हंस रही थी कि सातों का इल्म एस्ट्रोलॉजर को ही आता है ना। और मैं आप लोगों को हमेशा बताती हूँ कि दिन में कितनी बार ये सातें गुजरती हैं, लेकिन ये 2 घंटे का प्रोसेस हमें फॉलो करना आसान हो जाता है। लेकिन अब मैं उस दिन मेरी यूट्यूब से नज़र गुजरी, हर दूसरा बंदा दुआ का वक्त, दुआ आ गया, दुआ का वक्त आ गया। उन्होंने पता नहीं अपनी मर्ज़ी से नरेट करने शुरू कर दिए दुआ के वक्त जो हैं। लेकिन चलें, दुआ का वक्त, सब दुआ का वक्त होता है। हम अल्लाह ताला उन्हें भी अगर ये लोगों को इस रास्ते पे ला रहे हैं तो अच्छी बात है कि दुनिया शायद जो है इसी बहाने अपने किबले दुरुस्त कर ले। लेकिन मुझे हंसी ये आती है कि तनकीद बर्दाश्त करने के बाद आज हर बंदा, मुझे पता नहीं कि वो दे क्या रहे हैं वो वक्त, लेकिन मुझे हंसी बड़ी आती है कि वाहिद मैं कल ही होती थी आप लोगों के साथ। और ये आप सबको पता होगा जो मेरे सुनने वाले हैं, इससे पहले आपने किसी एस्ट्रोलॉजर की ऐसी वीलॉग नहीं देखा होगा कि जी दुआ का वक्त आ गया है या ग्रहणों से ऐसे हो गया है। तो ये क्रेडिट सामिया खान को ही जाता है। अल्लाह पाक तकब्बुर के ज़ुमरे में ना लेके जाए। लेकिन खुशी होती है, मुझे तो ये भी बड़ी खुशी होती है जब मेरे वर्ड्स कॉपी किए जाते हैं, पॉलिटिशियंस मेरे वर्ड्स बोल रहे होते हैं और बड़े मेरे वर्ड्स कॉपी हुए हैं, तो मुझे उस वक्त भी खुशी होती थी। और मैं कहती थी चलो अच्छा ही है, क्योंकि मैं अल्फाजों को ख़ुद क्रिएट करती थी अपनी चीज़ों को बताने के लिए। तो जब मैं किसी पॉलिटिशियन के मुंह से उनकी स्पीच के दौरान सुनती थी तो मैं बाग बाग हो जाता था दिल, कि चलो बीस इसका मतलब है सामिया को गौर से सुना जाता है और सीरियस लिया जाता है। नए ज्वाइन करने वालों को हमारा दोनों हाथों से प्यार भरा सलाम। लेकिन अगर अब तक पुराने या नए लोगों ने ये लाल घंटी का बटन नहीं दबाया ना, तो इसे दबा दीजिए प्लीज़, लाल घंटी का बटन, ताकि हमारा और आपका जो इन्फॉर्मेशन का रिश्ता है वो क्विक रहे और जो है उसमें हमें कोई प्रॉब्लम ना आए एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में जो है। तो ये ज़रा अपनी लाल घंटी का बटन जो है ना ये ज़रूर दबा देना। और फीडबैक आप लोगों का बहुत इम्पॉर्टेंट होता है मेरे लिए। फिर मैं आप लोगों को हमेशा कहती हूँ कि जो अगर किसी ने, अब ये तो जनरलाइज 12 सितारों की रीडिंग होती है, जनरलाइज रीडिंग है। पर्सनल रीडिंग ज़िंदगी में एक बार भी करा लेना काफ़ी होता है। कोई अगर आपको धोखा देता है अब आइए तब आइए, ये निरा धोखे की बात है, क्योंकि एक बार में ही सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो ट्रांसफ़र कर दी जाती हैं। क्योंकि 12 खानों की डिटेल देना कोई इतना मुश्किल काम नहीं होता। तो पर्सनल रीडिंग अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये वो नंबर है राइट हैंड के ऊपर। इस नंबर के अलावा मैं किसी मीडियम पे अवेलेबल नहीं हूँ। मैं ना किसी टिकटॉक पे हूँ, ना मैं किसी मैसेंजर के थ्रू अपने नंबर बांटती हूँ। खुदारा वो मासूम लोग जो बेवकूफ़ बन रहे हैं, मैं हर बारी आप लोगों को ये कहती हूँ कि खुदा का वास्ता है, मैं सिर्फ़ इस नंबर पे अवेलेबल हूँ और मैं किसी जगह अवेलेबल नहीं हूँ। तो इस नंबर वो है जो मेरे और आपके दरमियान में ब्रिज बनेगा। टेलीफोन क्लाइंट्स के साथ बहुत, हालांकि हम आपको बता भी रहे होते हैं
کہ پلیز اتنے دن کا اب ہم بریک لیں گے، لیکن اس کے باوجود اگر آپ کا ٹرسٹ اول تو اگر آپ اس نمبر پہ ہیں تو یہ سمجھ لیجئے زندگی شرط ہونی چاہیے، آپ بھی محفوظ ہیں، آپ کی انفارمیشن بھی اور آپ کے پیسے بھی۔ پرابلم صرف یہ ہے کہ کبھی کبھی مجھے آپ تک پہنچنے میں دیر ہو جاتی ہے، تو یہ مجھے بہت شرمندگی ہوتی ہے اپنے ان معاملات پہ کہ مجھے آپ تک پہنچنے میں دیر ہو جاتی ہے، وہ میں معافی مانگ رہی ہوتی ہوں ذاتی طور پہ بھی اور تھرو کیمرہ بھی جو ہے۔ اور جو ہے وزٹنگ کلائنٹس کے 2 دن ہیں، ذہن میں رکھ کے اپنی اپوائنٹمنٹ بک کرانی ہے، وینسڈے اور تھرسڈے، یہ 2 وزٹنگ کلائنٹس کے بس دن ہوتے ہیں، اور باقی جو 4 محدود سے نالجز ہیں جس سے میں آپ کی مدد کرنے کی کوشش کرتی ہوں: ایسٹرولوجی، نمرولوجی، پامسٹری اینڈ کارڈز۔ ٹیرو کارڈز نہیں ہیں، یہ ایک ایرانی علم ہے، یہ میں اس سے آپ کی مدد کرتی ہوں۔ بہت سارے لوگوں نے بہت کاپی کیا ہے بھی، بہت ہی کاپی کی ہے، مجھے تو کبھی کبھی ایسے لگتا تھا شکل کوئی اور ہے، بول میں رہی ہوں اس کی شکل میں جو ہے۔ خیر رب تعالیٰ سب کو وہ پھر کہتے خوشی بھی ہوتی ہے کہ اگر کسی کو کاپی کیا جاتا ہے تو آپ کو اس میں خوش ہونا چاہیے، ہمیں برا نہیں ماننا چاہیے، لیکن مجھے کبھی کبھی برا لگتا ہے یار، آپ کا اپنا بھی تو کوئی سٹائل ہونا چاہیے نا، آپ کا اپنا بھی تو کوئی دین ایمان ہونا چاہیے۔ تو جی یہ نئے جوائن کرنے والوں کے لیے یہ انفارمیشن ہے، پلیز اس نمبر کا ایک ڈیجٹ بھی دائیں سے بائیں مت کیجیے گا۔ خدا را میں ہر باری کہتی ہوں کہ میرا صرف اتنا سا کام ہے کہ میں آپ کے ساتھ آپ کی قسمت کو ڈیل کرنے میں فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہوں، آپ کو گائیڈ کر سکتی ہوں، آپ کو گارڈ کر سکتی ہوں۔ آپ کو ملنا اپنے نصیب کا ہے، اس کو میں بدل نہیں سکتی۔ جہاں پہ ہم نصیب بدلنے کی بات کرتے ہیں نا، وہاں پہ سمجھے ہم چلے گئے شرک کے زمرے میں اور ہو جائیں گے ہم ایمان سے خارج۔ تو کیوں اس چھوٹی سی دنیا کے لیے ہم اپنے ایمان کو کمزور کریں اور خارج ہوں؟ اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا امان رکھیں، امن رکھیں۔ اب ہم بغیر تاخیر کیے چلتے ہیں اپنے 12 ستاروں کی طرف۔ آج بڑا کرسپ ہاروسکوپ ہے، بہت پریسائز ہے، اسی انرجی کے ساتھ ہے کیونکہ کرسپ ہے، بہت لمبی اور نیگیٹو ڈیٹیلز نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے اب ہم زیادہ لمبا گیپ نہیں ڈالتے اور کوئک بریک کے بعد جاتے ہیں اپنے 12 ستاروں سے ملتے ہیں۔ اسٹے ود اس، تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی آیا نو ویلکم کرتے ہیں آپ کو زون بی میں۔ زون بی کے 4 ستارے لیو، ورگو، لبرا اینڈ اسکارپیو، اور ہفتہ ہے یہ، تاریخیں نوٹ کر لیجئے۔ زون بی کے جو ہے میرے پیارے بہن بھائی دیس میں سن رہے ہیں، پردیس میں ہمیں سن رہے ہیں، 28 جولائی سے ہم شروع کریں گے اور یہ ختم ہوگا جا کے جو ہے جی کہاں پہ، 3 اگست پہ۔ تو شروع کرتے ہیں زون بی کے پہلا ستارہ لیو، اور جن کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں میم سے، انگلش میں ایم سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو یہ بالکل آپ کی ہیلپ کرے گا، یہ آپ کو سچ مچ مدد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی مدد کے راستے رکھے ہوئے ہیں۔ تو جی 28 29 سے لے کے جولائی کی 1 اگست تک اللہ کرے لیوز آپ کا کوئی کریئر سے ریلیٹڈ کام، اور اگر وہ کسی کی مدد سے جڑا ہوا ہے تو ان معاملات میں ستارے کی تو سپیڈ بڑھ جاتی ہے۔ ایک ستارہ یہاں پہ آتا ہے 26 مئی کو، دوسرا یہاں پہ قدم رکھتا ہے 20 مئی سے۔ تو یہ دونوں ستارے مل کے جو آپ کے حالات ٹھیک کر رہے ہیں، ایک تو دوستی یاری میں معاملات اچھے کر رہے ہیں، اپنا وقت گزاری اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے پیار کرنے والوں کے ساتھ، دوسرا کریئر میں سپورٹ دے رہے ہیں، یہاں پہ ستارے کی مدد آپ کو ہیلپ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پھر اللہ کے فضل سے لیوز اس وقت ستارے ریلیشن شپ ایریا میں بھی بہت اچھے ہیں، یعنی آپ کے جو ریلیشنز ہیں آپ کے پیرنٹس کے ساتھ، آپ کے جو ریلیشنز ہیں سوری پیرنٹس کہہ رہی ہوں، غلط ہو گیا، آپ کے جو سوشل ریلیشنز ہیں، آپ کے بزنس ریلیشنز ہیں لیوز، آپ کی ازدواجی زندگی ہے، تو میں کانفیڈنٹ ہو کے کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت میرے لیوز کیپیبل ہیں اپنے معاملات کو ہینڈل کرنے کے لیے۔ اور خانہ مال میں ایک ستارہ جاتا ہے 26 جولائی سے،
وہ بھی آپ کے معاملات کو سپیڈ اپ کرتا ہے، وہ بھی آپ کے معاملات کو تیز کرتا ہے، کیونکہ آپ کی وہاں پہ جو ہے کیپیسٹی بڑھتی ہے، اللہ آپ کی مدد کرے، اور آپ کے فائنینشیل ایریا میں جو ہے ستارے کی مدد جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے یہاں پہ بہت رستے آسان کرے۔ دو جگہوں پہ ایک جگہ پہ جو وارننگ چل رہی ہے لیوز، ایک تو میرے لیوز جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ ابھی سخت وارننگ ہے آپ کے لیے، تو آپ پڑھائی سے لاپرواہی یا غفلت آپ بالکل افورڈ نہیں کر سکتے۔ دوسرا، آپ کے تعلقات اپنے سسرال اور خاندان اور سبلنگز کے ساتھ بہت محتاط ہونا ہے اگر آپ تعلقات کو روئن نہیں کرنا چاہتے۔ دوسرا، اللہ نہ کرے اتنا چیزوں کو اپنا کلیئر رکھیے، چیزوں کو بالکل بلیک اینڈ وائٹ رکھیے، تاکہ خدا نہ کرے کوئی بھی معاملہ جو ہے وہ آپ کے اس کو خراب نہ کرے، آپ کے تعلقات کو اپنے بزنس پارٹنر کے جو ہے مقدمات میں نہ آپ کو لے کے جائے، لیگل میٹرز میں نہ پھنسائے۔ اور ایک وارننگ جو آپ کے لیے چل رہی ہے کہ آپ نے پیسے الحمدللہ خانہ مال تیز بھی ہو رہا ہے، لیکن آپ نے کسی پہ بھروسہ نہیں کرنا۔ یہ آپ نے ایک احتیاط کرنی ہے لیوز، کہ آپ نے کسی پہ بھی بھروسہ نہیں کرنا اپنے مالی معاملات کو لے کے، یہ آپ کی احتیاط ہے۔ اگر کوئی بڑی سیلنگ یا بائنگ کرتے ہیں تو آپ نے وہ پورا پیپر ورک کو دیکھنا ہے کہ کہیں کوئی کنٹروورشل چیز تو نہیں ہے، کسی کو ساتھ کوئی ڈیل بنانے جا رہے ہیں تو چیزوں کو ڈاکیومنٹڈ ہونا چاہیے۔ اب تو قرآن پاک کی آیات بھی ثابت کرتی ہیں لیوز کہ لین یا دین کو لکھا کیجئے۔ تو جب قرآن کے اندر ایک بات آ گئی ہے تو میں اور آپ کون ہوتے ہیں ان چیزوں سے ڈینائی کرنے والے؟ تو یہ ضرور یہاں پہ آپ نے خیال رکھنا ہے، آپ نے بہت خیال رکھنا ہے۔ تو یہ تھا جی اس ہفتے کے آپ کے ستاروں کے حالات، سوائے اس ہفتے میں 1 اگست تک تو ستارہ ٹھیک ہے، 28 جولائی سے لے کے، سوائے 2 اور 3 اگست تھوڑی سلو ہو جاتی ہے، تھوڑی سی سلو ہے۔ ڈپریشن ہو سکتا ہے، یا موڈ سوئنگز ہو سکتے ہیں، یا بیزاریت کا فیز آ سکتا ہے۔ تو یہ اگر آپ اس کو سمجھ جاؤ گے تو آپ اس کا شکار نہیں ہوگے اور آپ اس کی فائٹ کرو گے، اور اگر اس کا شکار ہو جائیں گے تو 2 دن ہے، وقت کی خوبصورتی یہی ہے کہ گزر تو جانا ہے اس نے، بہرحال وہ ہمیں گزار کے نہ گزرے، تو وہ صرف اسی کے لیے میری کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ۔ آگے چلتے ہیں جی، اگلا ستارہ آ گیا ورگو، یعنی کہ برج سنبلا، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں میم سے اور انگلش میں ایم سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے مدد بالکل لے سکتے ہیں، یعنی ورگو سے اپنے لیے مدد آپ لے سکتے ہیں، آپ اس کو سن کے اپنے لیے اسٹریٹجی کو پلان کر سکتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں ورگو کے اس ہفتے کے جو ستارے، اور ان کے جو ہے میں نے آپ کو نام نہیں بتایا شاید، کہ اردو میں جن کے نام پے سے اور انگلش میں جن کے نام پی سے شروع ہوتے ہوں تو وہ اس سے اپنا روڈ میپ بالکل لے سکتے ہیں۔ تاریخیں نوٹ کر لیجئے ورگوز، 28 جولائی سے ہم شروع کریں گے، 3 اگست پہ ہم اسے ختم کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کیا کہتے ہیں۔ 1 لائنر میسج ہے کہ 28 جولائی سے 3 اگست تک میرے ورگوز سیف ہیں، کرم میرے رب کا۔ آپ کا رولنگ لارڈ، آپ کا حکمران ستارہ بھی پاورفل ہو گیا ہے ورگوز 26 جولائی کے بعد سے۔ اب بھی اگر آپ کو یہ فائدہ نہ دے تو مجھے حیرت ہوگی۔ کانفیڈنس پیدا کرے گا، کمیونیکیشن سکلز کو بہتر کرے گا، آپ کے تعلقات کو اپنے سوشل ریلیشنز میں، بزنس ریلیشنز میں، ازدواجی زندگی میں بہتر کرے گا۔ اور یہ جو ہفتے کی پوزیشن ہے یہ بھی ماشاءاللہ اچھی ہے، کوئی کریئر کی اپرچونٹیز کے جو معاملات ہیں سپیڈ اپ ہو سکتے ہیں، وہاں پہ چیزیں سپیڈ اپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، جہاں پہ آپ کے کریئر سے ریلیٹڈ معاملات ہیں۔ دماغی طور پہ آپ کے اندر ہمیں ایک روشن خیالی سی نظر آ رہی ہے، پازیٹیو مائنڈ آپ کا نظر آ رہا ہے، وہاں پہ ستارے کی پوزیشن آپ کے لیے ٹھیک ہے۔
تو اللہ پاک کرے کہ یہ ساری فرنٹ تو ٹھیک ہے. اب 2 وارننگ زون ہیں. فائنینشیل ایریا، اس میں صرف ہم آپ کو بار بار یاد کراتے ہیں کہ آپ نے کوئی ہوائی رسک نہیں لینا. اگر کسی کو پیسے دینے ہیں تو قرض حسنہ سمجھ کے دیجئے کہ نہ بھی واپس آئیں تو آپ کی پسلی اس کو سہ سکے. یہ احتیاط آپ نے کرنی ہے. تو خانہ مال میں آپ نے بہت زیادہ محتاط چلنا ہے، یہ آپ نے احتیاط کرنی ہے. اور ازدواجی زندگی جو ہے، اول تو 1 ستارہ پروٹیکٹ کرنے ابھی تو ماشاءاللہ آ گیا ہے، تو ہمارا اگست تو بہتر گزر ہی جائے گا. فکر کریں گے سپٹمبر کے بعد سے، یا سپٹمبر سے فکر کریں گے. ابھی ہمیں اس میں ٹینشن نہیں ہے، کیونکہ جو ستارہ 26 آف جولائی کو آیا ہے وہ آپ کی کمیونیکیشن سکلز کو، آپ کے کنٹرول کو، آپ کی گرپ کو اپنی ازدواجی زندگی، کاروباری ریلیشنز اور سوشل ریلیشنز میں آپ کو سٹرونگ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہاں، خانہ مال میں بار بار کہہ رہی ہوں، پلیز اس میں آپ نے لاپرواہی نہیں کرنی. وہاں پہ وارننگ زون ابھی چل رہا ہے، تو آپ کی اس ہفتے وارننگ زون صرف ایک ہی جگہ پہ ہے. جی چلتے ہیں. اگلا ستارہ آ گیا لبرا، یعنی کہ برج میزان. جن کے نام اردو میں آر یا ٹی سے شروع ہوتے ہوں، آر یا ٹی سے جن کے نام شروع ہوتے ہوں، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش اگر نہیں ہے، اور آپ کا نام انگلش میں آر سے یا ٹی سے اگر شروع ہوتا ہے، تو آپ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن، اپنے لیے مدد بالکل لے سکتے ہیں. ڈیٹس لبرا نوٹ کر لیجئے. 28 آف جولائی سے ہم اسے شروع کریں گے، 3 آف اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. تو سب سے پہلے دیکھیں گے کہ دنوں کی پوزیشن ہمیں کیا کہتی ہے. 28 29 میں کیونکہ دعاؤں کی سادگی تھی، تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ خانہ مال کی دعا ضرور کر لیجئے گا، لیکن محتاط رہیے گا. یہ میں نے آپ کو ضرور کہا تھا پچھلی. اگر آپ ابھی بھی لبرا اٹھائیے، ریوائنڈ کر کے دیکھیے، مجھے اپنی کہی ہوئی بات بالکل نہیں بھولتی، مجھے اپنے الفاظ بھی نہیں بھولتے ہیں. اور 30 آف جولائی سے لے کے 3 اگست تک بھی اللہ کا فضل ہے، لبرا ستارہ فیور کر رہا ہے، نصیب کھولنے لگا ہوا ہے. تو اپنے نصیب کے لیے رب تعالیٰ سے جو مانگنا چاہتے ہیں مانگیے. ہو سکتا ہے کچھ چیزیں آپ کے مانگنے کے ساتھ کنڈیشنل ہوں. یہ ٹائم ہمارے لبرا سٹوڈنٹس کو کوئی غیر معمولی کامیابیاں دلا سکتا ہے. کوئی مشکل سے مشکل ویزا آپ کو دلا سکتا ہے. کوئی مشکل ترین لیگل کام آپ کی فیور میں سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے. اس میں ستارے کی مدد آپ کے ساتھ شامل نظر آتی ہے آپ کے لیگل میٹرز کے اندر. پھر وہ لوگ جو انٹرنیشنل ٹریول کرنا چاہتے ہیں، ٹائم سپورٹ کر رہا ہے. وہ لوگ جو اپنے ڈاکیومنٹ سے ریلیٹڈ کاموں کو ریزالو کرنا چاہتے ہیں، چاہے کورٹ کچہری ہے یا وہ جو ہے کیا کہتے ہیں کوئی سرکاری دفتر ہے، ٹائم آپ کو مکمل فیور دے رہا ہے، اور بلکہ سپیڈ بھی بڑھا رہا ہے. تو جب زمینی ادارے نہ کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ آسمانی ستاروں نے گو ہیڈ دینا انہیں شروع کر دیا ہے. اور اس وقت ماشاءاللہ لبرا کوئی خواہشات بھی رب پوری کر سکتا ہے، چاہے وہ اولاد سے ریلیٹڈ ہے، کوئی دنیاوی خواہشات ہیں، رومانس ایریا سے ریلیٹڈ ہے یا دوستی سے ریلیٹڈ ہے، تو اس میں بھی ستارہ آپ کے لیے پاورفل ہو رہا ہے. پھر ایک اور ستارے نے لبرا جو جگہ بدلی، یہ جگہ اس نے بدلی 26 سے، یعنی 26 جو ہے جولائی سے جس نے جگہ بدلی تھی ستارے نے، 26 جولائی سے، یہ اس میں صحیح، ہاں غلط نہ ہو جو نا، جولائی سے جگہ بدلی تھی. یہ مینٹلی پازیٹیو کرے گا. دماغ میں روشنیاں بڑے عرصے کے بعد مجھے آپ کے فیل ہو رہی ہیں. دل چاہے گا جو ہے جینے کو، ایک جذبہ اندر انشاءاللہ رب تعالیٰ ڈالیں گے. دعائیں بھی مانگیے کہ جتنی روشنی مجھے آسمان سے نظر آ رہی ہے، میں تو ہمیشہ آپ سے کہتی ہوں اچھے ستاروں کی لبرا کن مانگیے، اور برے ستارے سے رب کی امان مانگیے. اب جو امان مانگنی ہے وہ ہے آپ کی، چاہے ازدواجی زندگی ہے، آپ کے کوئی بزنس ریلیشنز ہیں لبرا، یا آپ کے سوشل تعلقات ہیں. ستارہ اس میں آپ کا ابھی بھی ڈسکمفرٹ شو کر رہا ہے، یا تو آپ سے یہ رشتے ہینڈل نہیں ہو رہے،
या रिश्तों में जब कमज़ोरी होती, यही इम्तिहान का वक्त होता है। जो रिश्ते कमज़ोर होते हैं वो टूट जाते हैं, और जो रिश्ते जिन्होंने बचना होता है, पहाड़ भी ढा दो तो वो इस टाइम को गुजार के या इस टाइम से गुज़र के वो बच जाएंगे। तो ये वो टाइम है जो आपके इन ज़ोन के रिश्तों का इम्तिहान ले रहा है। यहाँ मैं बार बार आपको हर हफ्ते वार्निंग देती हूँ कि यहाँ पे इमोशन से काम नहीं लेना, यहाँ पे आपने दिमाग से काम लेना है, वाइजली चलना है इनको देखते हुए। और दूसरा, अपनी हेल्थ आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। ये टाइम फ्रेम मैं आपको पूरा दे रही हूँ। 30 जून से लेके ये टाइम ऑफ फ्रेम है जो जिसमें हमें एहतियात करनी है, वो है जी 1 ऑफ जो है नवंबर। तो सेहत पहली प्रायोरिटी, और नौकरियों में अगर कहीं फ्लेक्सिबल होना पड़ता है, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, तो उसमें आपको अपने अंदर ये होना चाहिए कि आप फ्लेक्सिबल हो जाएं। आप इस वक्त अपने काम को मनवाने के लिए ज़रा एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करें, और आप मनवा लेंगे इंशाल्लाह। कभी कभी टाइम है ना, वो हर्डल्स डालता है कि आपकी परफॉर्मेंस में आपको फंसाए या आपको उसमें मसला डाले। तो ये कभी कभी टाइम का टेस्ट ज़रूर होता है, लेकिन इंशाल्लाह इस वक्त से भी मेरे लिब्रा जो हैं बड़े आराम से निकल जाएंगे। तो इस हफ्ते की पोजीशन तो रब के हुक्म से सेफ़ है। ख्वाहिश कीजिए और दुआ कीजिए। इतने प्यारे सितारों के इम्कान है कि हो नहीं सकता कि अल्लाह आपकी ख्वाहिश टाल दें। अगला सितारा आ गया स्कॉर्पियो, यानी कि बुर्ज अकरब। अब उर्दू में जिनके नाम नून से और इंग्लिश में जिनके नाम एम से शुरू होते हों, सॉरी, इंग्लिश में जिनके नाम एन, नेस्ट वाला एन, और उर्दू में जिनके नाम नून से शुरू होते हैं, और अगर उनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है तो ये सितारा उनकी बिल्कुल मदद कर सकता है। तो अब हम देखते हैं क्या कहते हैं स्कॉर्पियंस के इस हफ्ते के जो सितारों के जो हालात हैं। 28 जुलाई से हम इसे शुरू करेंगे और 3 अगस्त पे हम इसे एंड करेंगे। तो स्कॉर्पियंस, अगर आपको याद हो तो मैंने 28 29 में दुआओं की साथ भी थी, तो मैंने कहा था कि अपने इस वक्त रिश्ते की हिफाजत, अमान, रिश्ते की एक खुशी वाला बॉन्ड अल्लाह से मांगिएगा दुआओं की साथ में। और होपफुली ये 2 दिन आपके ठीक गुजरे होंगे, इसमें कोई ऐसी बात नज़र नहीं आती हमें। ज़रूर थोड़ी सी राइड वो चल रही है अनएक्सपेक्टेड सी, कभी अप कभी डाउन, लेकिन इस वक्त कोई ख़तरा तो नज़र नहीं आ रहा इस वक्त में। फिर 30th ऑफ जुलाई, 31st ऑफ जुलाई एंड 1st ऑफ अगस्त के जो दिन हैं, ये अल्लाह का शुक्र है कि वैसे तो फाइनेंशियल एरिया आपका बहुत अच्छा है। इन 3 दिनों में आपने ख़ास तौर पे एहतियात करनी है। कोई बिज़नेस डील करते हुए, ठीक है, या किसी पे फाइनेंसिस के मामले में एतमाद करते हुए आपने ख़ास तौर पे एहतियात करनी है कि कोई भी गलती जो है वो आपको नुकसान ना कराए आपका। और आपके ये 3 दिनों में ख़ास तौर पे, क्योंकि इस वक्त खाना माल माशाल्लाह माशाल्लाह 26 मई के बाद से, उसके बाद 20 जुलाई से ये एक्टिव हो गया है। जहाँ ये पैसे से रिलेटेड मामलात को रिज़ॉल्व करा सकता है स्कॉर्पियंस, वहाँ पे ये पैसे की स्पीड से उसको निकलवा भी सकता है। ठीक है ना, तो ये आपने इसीलिए समझदारी से चलना है। कोई रिकवरी है आप उसकी कोशिश कीजिए, कोई इनहेरिटेड प्रॉपर्टी के प्रॉब्लम्स को आपने हल करना है, आप उसकी कोशिश कीजिए। इस वक्त सितारा जो आपकी मदद कर रहा है ना, वो मदद कर रहा है आपके खाना माल में अल्लाह के हुक्म से। और उसके अलावा जी 2 और 3 अगस्त बिल्कुल परफेक्टली फ़ाइन है अल्लाह के फ़ज़ल से। जो ये डेट्स सपोर्ट कर रही हैं हमारे जो है स्कॉर्पियन स्टूडेंट्स को, हमारे स्कॉर्पियन बिजनेसमैन जो लोग हैं ये उनको, हमारे उन स्कॉर्पियंस को जो अपना कोई पेपर वर्क से जुड़े हुए काम को रिज़ॉल्व कराना चाहते हैं उनको। और बिज़नेस हाउस भी बेहतर हुआ है 23 ऑफ
जुलाई से तो और बेहतर हो गया है, नई अपॉर्चुनिटीज़, नए मौक़े आपको दिला सकता है अल्लाह पाक आपके लिए। यहाँ पे स्कॉर्पियंस बहुत आसानियाँ करे। फिर 26 जुलाई को जिस सितारे ने जगह बदली है, ये मुझे इतनी खुशी हो रही है, स्कॉर्पियंस ख्वाहिशात पूरी करा सकता है। लेकिन मैं फिर आपसे कहूँगी, आपने अच्छे सितारे की कुन अल्लाह के हुक्म से मांगनी है। ये आपके मामलात को बेहतर कर सकता है रोमांस एरिया में, क्योंकि इस वक्त आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा बात करते हुए अपने लव पार्टनर के साथ, अपने बिजनेस पार्टनर के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ जो है। और जो है इस वक्त बड़ी बेस्ट पोजीशन हुई हुई है और कोई दुनियावी डिज़ायर भी पूरी करा के जा सकता है। वार्निंग जोन स्कॉर्पियंस, जहाँ जिस्मानी सेहत की हमें ज़रूरत है, वहाँ हमें ज़हनी सेहत भी चाहिए। हासदीन से अल्लाह की पनाह मांगते रहें, बैक स्टैबिंग करने वालों से अल्लाह की पनाह मांगिए। फिर वो लोग जो मुलाजमत में हैं, उनको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा। अगर अपने आप को अपनी मुलाजमत में मनवाना चाहते हैं तो उनको बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा। अपनी फ़िज़िकल हेल्थ, अपनी मेंटल हेल्थ पे इस वक्त जो है ना शदीद काम करना पड़ेगा, क्योंकि वरना जो सितारे की जो पोजीशन है इस वक्त उनको कहीं ना कहीं किसी न किसी किस्म के जो मसाइल से दो चार ना करे। फिर इसके अलावा जो सितारे की पोजीशन स्कॉर्पियंस आपके लिए बेहतर नहीं है, वो ये है कि ये टाइम फ्रेम में आपको बता दूं, 30 जून से ये शुरू हुआ है और 1 नवंबर तक है। एक तो आपने अपनी लव लाइफ में ज़रा सा मोहतात चलना है। अभी तो सितारा ठीक है, मतलब इस हफ्ते में उसकी पोजीशन ठीक चल रही है, बल्कि पूरा अगस्त ठीक रहेगी। लेकिन क्योंकि यहाँ वार्निंग जोन है तो मेरा बताना भी ज़रूरी है। और बच्चों के ऊपर आपने ख़ास तवज्जो अपनी देनी है। उनकी तालीम, जहाँ आप परेशान होते हो उनकी डिग्रीज़ के लिए, वहाँ उनकी तरबियत पे भी आपने ख़ास तौर पे मेहनत करनी है। तो ये था जी हमारे स्कॉर्पियंस के इस हफ्ते के सितारों के हालात। और ज़ोन बी वालों से दरख्वास्त है, अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये रेड घंटी का बटन दबा दीजिएगा, ताकि आपका मेरा रिश्ता और अटूट हो जाए। और फीडबैक आपका मेरे लिए इस कदर इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैं इतनी मेहनत करती हूँ तारीख। अब तो मैं हंस रही थी जब मैंने दुआ का वक्त बताना शुरू किया था, तो मेरे पे बहुत तनकीद हुई थी। मेरे कल परसों मेरी नज़र पड़ी, हर बंदा ही दुआओं का वक्त बता रहा है, उन्होंने अपने अपने वक्त ईजाद करने शुरू कर दिए। चलिए, दुआ का हर वक्त दुआ का वक्त है। अगर कोई नेकी का रास्ता दिखाता है तो अल्लाह ताला ने उनको जज़ा दे इस बात की। लेकिन आई वॉज़ दी फर्स्ट वन, तो मैं ये कह सकती हूँ कि पाकिस्तान में मैं ट्रेंड सेटर बनी हूँ। मैं ट्रेंड फॉलोवर नहीं थी। मैंने अपना होमवर्क खुद से बनाया, खुद इसको मैंने अप्लाई करना शुरू किया, और मैंने किसी को फॉलो नहीं किया कभी भी। हालांकि मुझे पता चला कि लोग मेरा चैनल दिखा के कहते थे लोगों को, हमें सामिया खान जैसा सब कुछ चाहिए। सामिया खान जैसा, अपनी अपनी किस्मत सबकी होती है। मैं कोई बहुत तरक्की तो नहीं इतनी की कि मुझे आइडलाइज़ किया जाए। तो ये था जी इस हफ्ते के सितारों का हाल। ड्राइविंग करते वक्त भी मोहतात रहना स्कॉर्पियंस, अपनी सवारी के SOPs पूरे करने हैं। दिमागी सेहत बचानी है तो आपने मेरी नहीं, आपने रूहानी मदद मांगनी है। मैं सिर्फ आपकी मदद करती हूँ बताने में, और वो है तीसरे कलमे की दूसरी लाइन, जो कि मैं बार बार रिपीटेडली आप लोगों को कह रही हूँ कि जब वो पढ़ लिया करें तो कहा करें, अल्लाह पाक मेरे दिमाग को, मेरे जिस्म को, मेरे दिल को ताकत दे दीजिए इस कलमे के सदके। तो ये था जी इस हफ्ते के सितारों के हालात। और अभी आप बंद नहीं करेंगे अपना नहीं रखेंगे रिमोट, मेरा साथ थोड़ा सा और दे दीजिए। आज तो बड़ा प्रिसाइज़ मैं अपना हॉरोस्कोप दे रही हूँ, ना आपका ज़्यादा सर खा रही हूँ, बहुत लंबी बातें भी आप लोगों से नहीं करी, क्योंकि है ही बड़ा क्रिस्प है, मज़े के। आज मुझे भी मज़ा आ रहा है और मेरी एनर्जी भी अभी तक जो है ना, वरना मेरी आँखों की पुतलियाँ घूमनी शुरू हो जाती हैं आखिरी जोन पे जाते जाते। तो मिलते हैं जी छोटी सी ब्रेक के बाद जोन सी में। स्टे विद अस, बर्दाश्त करने के लिए बहुत शुक्रिया, थैंक यू।